बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की मुबारक ज़िंदगी और मुबारक शादी का वाक़या बयान करेंगे। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। उम्मुल मुमिनीन हज़रत सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की साहबजादी हैं। आपका निकाह हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल हिजरत मक्का मुकरमा में हुआ था, लेकिन काशान नबूवत में हिजरत के बाद मदीना मनव्वरा में 2 हिजरी में आए। हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही चहेती ज़ौजा थी। फ़क़ह व हदीस के अलूम में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज के दरमियान में हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का दर्जा बहुत ऊंचा है। आप पूरी उम्मत की औरतों से ज्यादा आलमा, फाजिला और फकीहा थी। सहाबा कराम आपकी बारगाह में आकर मसाइल पूछा करते थे। हजरत आयशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अज़वाज से ज्यादा महबूब थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बेहद दर्जा उनसियत रखते थे। चनाचा हजरत उम्र बिन आस रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज की, यानी लोगों में आपको ज्यादा प्यारा कौन है? इरशाद फरमाया, आयशा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, ए फातिमा, जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ, क्या तुम उससे मोहब्बत नहीं करोगी? हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, क्यों नहीं? इस पर हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो इस आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मोहब्बत करो। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहजादी हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा को मुहातिब होकर कहा, रब्बे काबा की कसम, तुम्हारे वालिद को आयशा बहुत ज्यादा महबूब है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ौजा हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा की तमाम औरतों पर फजीलियत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की तमाम औरतों पर ऐसी फजीलियत है जैसी कि सरीद की फजीलियत तमाम खानों पर है। इस हदीस की वजाहत करते हुए मौला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह नकल करते हैं, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को सरीद से इसलिए तशबिया दी क्योंकि ये अरब के खानों में से सबसे अफजल खाना है और अहले अरब शिकम सीरी के मामले में इस खाने को बेहतरीन खाना इख्तियार करते हैं और इस खाने को बहुत सराहते थे, जिसको गोश्त के साथ पकाया गया होता। और मरवी है, सईदुल तामुल लहम, यानी खानों का सरदार गोश्त है। गोया हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को तमाम औरतों पर फजीलियत दी गई है, जैसे गोश्त को तमाम खानों पर फजीलियत हासिल है। हजरत सैयदना आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुकामे हुर से वापस आ रहे थे। मैं एक ऊंट पर सवार थी जो दूसरे ऊंटों में आखिर में था। मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाय मेरी दुल्हन। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत सैयदना आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से इस कदर मोहब्बत थी कि जब हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा खुश होती तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खुश होते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से बहुत ज्यादा मोहब्बत फरमाया करते थे। हजरत रबिया बिन उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि एक मर्तबा सरकारे दो आलम ने हजरत आयशा से फरमाया, तुम मुझे मक्खन मिली खजूर से भी ज्यादा महबूब हो। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, हमीरा, तुम मुझे मक्खन और चुराहे मिलाकर खाने से ज्यादा महबूब हो। वो मुस्कुरा कर कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, आप मुझे मक्खन और शहद मिलाकर खाने से ज्यादा महबूब हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर फरमाया, हमीरा, तुम्हारा जवाब मेरे जवाब से ज्यादा बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मोहब्बत का आलम ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पस खुर्दा को भी पसंद फरमाया करते थे और जहाँ से आप रजी अल्लाह ताला अन्हा हड्डी से गोश्त खाती
सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वही से गोश्त तनावुल फरमाया करते थे। चनाचा हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं हड्डी से दांतों से गोश्त खाती थी, हालांकि मैं हाइस होती थी और वो हड्डी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश कर देती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना दहन मुबारक इसी जगह रखते जिस जगह मैंने रखा था और मैं प्याले में पानी पीकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्याला देती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्याले में उसी जगह अपना लब मुबारक रखते जहां से मैंने पिया होता। प्यारे दोस्तों, सईदा आयशा बिनते अबू बकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा थी। आपको उम्मुल मुमिनीन के खिताब से याद किया जाता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ओहदा खुलफाए राशिदीन में आपकी शख्सियत बहुत नुमाया नजर आती है। इबादत में भी आप रजी अल्लाह ताला अन्हा का मर्तबा बहुत ही बुलंद है। आपके भतीजे हजरत इमाम कासिम बिन मोहम्मद बिन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हों का बयान है कि हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा की रोजाना बिला नागा नमाज तहज्जुद पढ़ने की पाबंदी थी और अक्सर रोजादार भी रहा करती थी। सहावत और सदकातो हैरात के मामला में भी तमाम उम्महातुल मोमिनीन रजी अल्लाह ताला अन्हा में खास तौर पर बहुत मुमताज थी। उम्मे दुर्रा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि मैं हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास थी। उस वक्त 1 लाख दिरहम कहीं से आपके पास आया। आपने उसी वक्त उन सब दिरहमों को लोगों में तकसीम कर दिया और 1 दिरहम भी घर में बाकी ना छोड़ा। उस दिन में वो रोजादार थी। मैंने अर्ज किया कि आपने सब दिरहमों को बांट दिया और 1 दिरहम भी बाकी नहीं रखा ताकि आप गोश्त खरीद कर रोजा इफ्तार कर लें। तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि तुमने अगर मुझसे पहले कहा होता तो मैं 1 दिरहम का गोश्त मंगा लेती। हजरत अरवा बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो जो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा के बांजे थे, उनका बयान है कि फ़क़ह हदीस के अलावा मैंने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से बढ़कर किसी को अशार अरब का जानने वाला नहीं पाया। वो दौराने गुफ्तगू में हर मौका पर कोई ना कोई शार पढ़ दिया करती थी जो बहुत ही बरमहल हुआ करता था। इल्मे तब और मरीजों के इलाज मालजा में भी उन्हें काफी बहुत महारत थी। हजरत अरवा बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने एक दिन हैरान होकर हजरत बीबी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से अर्ज किया कि ए अम्मा जान, मुझे आपके इल्म हदीसो फ़क़ा पर कोई ताजुब नहीं, क्योंकि आपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत और सोबत का शर्फ पाया है और आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज्यादा महबूब तरीन ज़ौजा मुकद्दसा हैं। इसी तरह मुझे इस पर भी कोई ताजुब और हैरानी नहीं है कि आपको इस कदर ज्यादा अरब के अशार क्यों और किस तरह याद हो गए। इसलिए कि मैं जानता हूँ कि आप हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो की नूर नजर हैं और वो अशार अरब के बहुत बड़े हाफिजो माहिर थे। मगर मैं इस बात पर बहुत ही हैरान हूँ कि आखिर ये तिबी मामलात और इलाजो मालजा की महारत आपको कहाँ से और कैसे हासिल हो गई। ये सुनकर हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आखिरी उम्र शरीफ में अक्सर अलील हो जाया करते थे और अरबो अजम के अतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआएं तजवीज़ करते थे और मैं उन दवाइयों से आपका इलाज किया करती थी, इसलिए मुझे तिबी मामलात भी हासिल हो गए। उम्मुल मुमिनीन हजरत हतीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल के बाद आपका निकाह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा वो खुश नसीब औरत हैं जिनको अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खुद मुंतहिब फरमाया था। उम्मुल मुमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से शादी से कबल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा कि एक फरिश्ता रेशम के कपड़े में कोई चीज लपेट कर आपके सामने पेश कर रहा है। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि 3 रातें मैं ख्वाब में ये देखता रहा कि एक फरिश्ता तुमको एक रेशमी कपड़े में लपेट कर मेरे पास लाता रहा और मुझसे ये कहता रहा कि ये आपकी बीवी है। जब मैंने तुम्हारे चेहरे से कपड़ा हटाकर देखा तो निगाह वो तुम ही थी। इसके बाद मैंने अपने दिल में कहा कि अगर ये ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से है तो वो इस ख्वाब को पूरा कर दिखाएं। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा का काशाना नबूवत में हरम नबवी की हैसियत से दाखिल होने के बाद
قرآن مجید کا ایک بہت بڑا حصہ نازل ہوا۔ آپ کو کم و بیش 10 سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کا شرف حاصل ہے۔ جب آپ خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی تو روایت کے مطابق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 6 سال تھی، جبکہ بعض روایت میں 7 سال عمر بتائی گئی ہے۔ 400 درہم آپ کا حق مہر مقرر ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کے بعد 3 سال مکہ مکرمہ میں مقیم رہے۔ اس کے بعد آپ نے مدینہ ہجرت فرمائی، جس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی ساتھ تھے، لیکن ان کے اہل و عیال مکہ ہی میں مقیم رہے اور مدینہ ہجرت مکمل ہونے کے بعد جب وہاں تسلی بخش صورتحال سامنے آئی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے اہل و عیال کو مدینہ بلا لیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتی ہیں میری عمر 6 سال کی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میرا نکاح ہوا، پھر ہم ہجرت کر کے مدینہ آئے، بنی حارث بن حرج کے مقام میں اترے، پھر مجھے شدید بخار آیا کہ میرے سر کے بال گرنے لگے اور وہ کانوں تک رہ گئے۔ پھر ایک دن میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ جھولے میں بیٹھی تھی، میری والدہ ام رمام میرے پاس آئی اور مجھے زور سے آواز دی، میں ان کے پاس چلی گئی، اس حال میں کہ مجھے معلوم نہ تھا کہ انہوں نے کیوں بلایا ہے۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر ایک مکان کے دروازے پر کھڑا کر دیا، میرا سانس پھول رہا تھا، پھر انہوں نے تھوڑا پانی لے کر میرے منہ اور سر پر ہاتھ پھیرا، پھر مجھے مکان کے اندر داخل کر دیا تو میں نے کمرے میں چند انصاری عورتوں کو دیکھا۔ انہوں نے کہا خیر و برکت اور نیک فال کے ساتھ آؤ۔ میری والدہ نے مجھے ان کے حوالے کر دیا، پھر انہوں نے مجھے سوارا، تیار کیا، پھر چاشت کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو ان عورتوں نے مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیا۔ اس وقت میری عمر 9 سال تھی۔ دوسری روایت میں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم چار پائی پر بیٹھے تھے اور حضرت ام رومان نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو آپ کی گود میں بٹھا کر کہا یہ آپ کی اہلیہ ہیں۔ تب بیٹھے ہوئے تمام مرد اور عورتیں گھر سے باہر نکل گئے۔ جب سب لوگ گھروں کو چل دیے تو رسول محترم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ساتھ وفا فرمایا۔ ایک اور روایت جو حضرت اسماء بنت اویس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں کہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس زفاف کے دن وہاں موجود تھی۔ خدا کی قسم اس دن کوئی بھی کھانا موجود نہ تھا سوائے دودھ کے ایک پیالے کے، جس میں سے کچھ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمایا اور بقیہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دے دیا، اور وہ پیالہ لینے سے شرما رہی تھی۔ میں نے ان سے کہا نبی کے دستے مبارک کو رد نہ کرو، پی لو۔ تب انہوں نے شرماتے ہوئے لے لیا اور تھوڑا سا پیا۔ امام طبری لکھتے ہیں بعض روایتوں کے مطابق مدینہ آنے کے 18 ماہ بعد ذی القعد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ شبشاش ہوئے، اور بعض روایتوں نے 17 ماہ اور شوال کا مہینہ لکھا ہے، اور نکاح کے وقت آپ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 6 یا 7 سال تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں ہمارے ولیمے پر اونٹ، بکری یا کوئی جانور ذبح نہ کیا گیا۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جس گھر میں دلہن بن کر آئی تھی وہ کوئی عالی شان اور بلند و بالا عمارت پر مشتمل نہ تھا۔ مسجد نبوی کے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے حجرے تھے، انہی میں ایک حجرہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مسکن تھا۔ یہ حجرہ مسجد کی شرقی جانب تھا اور اس کا دروازہ مسجد کے اندر کھلتا تھا۔ گھر یا حجرے کا صحن ہی مسجد نبوی کا صحن تھا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں مجھے وہ فضیلتیں ملی ہیں جو مجھ سے پہلے کبھی کسی عورت کو نہ ملی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سوا کسی دوسری کنواری عورت سے شادی نہ کی۔ جب آپ پر وحی نازل ہوئی تو آپ میرے پاس ہوتے، آسمانوں سے میری برات میں آیات نازل ہوئی، میں ساری دنیا میں سے سب سے زیادہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا و آخرت کا اختیار دیا گیا تو اس وقت بھی آپ میرے سینے سے ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ جب وصال ہوا تو میری ہی باری کا دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین بھی میرے ہی حجرے میں ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں مسواک نرم کرنے کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دی، ان کا لعاب مساک کو لگا
جو مسواک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا صرف 18 سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 9 برس تک زندگی بسر کی۔ 9 سال کی عمر میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال فرمایا تو ان کی عمر 18 برس تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تقریباً 48 سال تک زندہ رہی اور 58 ہجری میں وفات ہوئی۔ اس وقت ان کی عمر 66 سال کی تھی۔ وصیت کے مطابق جنت البقیع میں رات کے وقت دفن ہوئی۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔